Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anzia and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anzia. जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी जल्दी कर दें, अगर वीडियो पसंद आए लाइक शेयर एंड कमेंट करना नहीं भूलिएगा। अच्छा जी, आज का थंबनेल आपने देख लिया। खुशखबरी है आप तमाम लोगों के लिए, उन तमाम लोगों के लिए जो ईमान को, किवान को और रजब भट्ट को साथ देखना चाहते हैं। लेकिन ये कब तक होगा, ये तमाम चीज़ें भी जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं आप तमाम लोगों को समझाने के लिए, और ईमान अभी कहाँ पर है ये भी आपको बताने के लिए बहुत ज़्यादा मैं बेताब हो रही हूँ। तो यहाँ पर जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा, ताकि आपको मेरी वीडियो की डिटेल के बारे में अगर ठीक तरीके से पता चल रहा है तो कमेंट ज़रूर करिएगा। अगर आप मुझसे इत्तेफाक नहीं रखते हैं तब भी कमेंट करिएगा कि क्या हो सकता है। अच्छा जी, यहाँ पर रात से ही रजब भट्ट जो हैं 12:30 पे लाहौर एयरपोर्ट पे इलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे लैंड कर चुके थे, ठीक है। और लाहौर में आ चुके हैं कराची से मार खा के, और मतलब वहाँ पर भी जो है उन्होंने बहुत सारे पॉडकास्ट दिए। कराची में भी कराची के वकला जो हैं वो बहुत ज़्यादा जो है वो तैश में हैं। वो इस वजह से तैश में हैं क्योंकि यही बात है कि वकला जो हैं वो चाहते हैं कि इसने रजब ने जो हमारे ऊपर जो है बातचीत की है वो तमाम चीज़ें ख़त्म हों, और एक आम शहरी जो है वो इस तरह से जो है कोई बात नहीं कर सकता। दूसरी बात ये है कि उसके बाद जो है उन वकीलों पे भी तशद्दुद किया गया जिन्होंने रजब पे किया, ठीक है। यानी कि रजब ने ये बताया कि मैं, अगर तुम गुंडे हो तो मैं तुमसे बहुत बड़ा गुंडा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आ जाती है बात कि रजब जो है अब लाहौर आ चुके हैं, रात से ही अपने घर में हैं, और ईमान भी अपने ससुराल पहुँच चुकी है विद किवान। अब ईमान क्यों पहुँची है, ठीक है, ईमान ने अपना सोशल मीडिया अकाउंट क्यों बनाया है, ये तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। लेकिन ईमान जल्दी जल्दी अपने ससुराल क्यों पहुंची जैसे ही रजब आया और ईमान जो है उसके सामने थी? क्योंकि जैसे ही रजब जो है वो यूके से पाकिस्तान आया था, तब सारे सोशल मीडिया ने यही कहा कि ईमान क्यों नहीं आ रही है। बहुत सारे लोगों ने खिलाफ वीडियोस बनाई ईमान के, हमने भी बनाई, क्योंकि जो चीज़ गलत थी वो गलत थी। ऐसे मौक़ों पे दुश्मन भी जो है ना वो साथ देते हैं, तो ये तो फिर बीवी है। तो ईमान ने इन तमाम चीज़ों से बचने के लिए कि कोई मुझ पर तनकीद ना करे, कोई मुझ पर बात ना करे, मेरा खामद इतनी दूर से मार खा के आ रहा है, मैं सिर्फ सोशल मीडिया पे जो है अपनी अपीयरेंस दिखा रही हूँ, मैं सोशल मीडिया पे तशद्दुद का जो है वो जो मेरे हस्बैंड पे तशद्दुद हुआ उसके बारे में बता रही हूँ, मैं सामने क्यों नहीं आ रही? आई एम सॉरी। तो इस दफ़ा ईमान ने ये सोचा कि इस दफ़ा सामने जाना चाहिए, ताकि लोगों को भी पता चले कि हाँ भाई मैं हूँ। वरना पिछली बार की तरह लोगों ने बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना किया कि चीज़ें लेने में आप माहिर हैं, खाने पीने में आप माहिर हैं, किवान के डायपर्स लेने तक जो है आप उनको मैसेज करती हैं। तो यहाँ पर क्या ये सिर्फ एटीएम कार्ड ही है रजब, कि सिर्फ पैसे दे जाए दे जाए दे जाए और वहाँ से कोई रिस्पॉन्स ना मिले? तो ईमान ने उन तमाम एलिगेशंस को ख़त्म करते हुए आज, जैसे कि आज जो है कल रजब आए थे पाकिस्तान लाहौर में, तो ईमान जो है उससे पहले आ चुकी, ताकि कोई मसला क्रिएट ना हो, कोई सोशल मीडिया को कोई बात ना मिले, मुझ पर तनकीद करने के लिए कोई उनको मौका ना दिया जाए। तो इसलिए जो है ईमान आ चुकी है अपने घर, ठीक है। ईमान चाहती थी कि उसको आराम से वेलकम किया जाए, उसको आराम सुकून से जो है वहाँ से इधर बुलाया जाए, लेकिन वही बात आ जाती है कि यहाँ से भी कोई नहीं गया और वहाँ से भी किसी ने हाथ नहीं पकड़ा, एक दूसरे को के मैटर को सॉर्ट आउट करने की कोशिश ही नहीं की गई। और रजब ने भी कहा कि चलो जैसा जो चल रहा है वैसे चलने दो। लेकिन यहाँ पर जो है किस्मत ऐसी पलटी कि रजब जो है वहाँ पर गया कराची, क्योंकि इससे पहले भी कराची गया था तो माहौल जो था बिल्कुल साफ़ सुथरा था, कोई ऐसा वैसा मसला नहीं था। लेकिन इस दफ़ा जब गया तो ये सारे यही समझे थे कि उसने वापस आ जाना है, लेकिन वहाँ पर जो है मामला ही चेंज हो गया। वहाँ पर मार पिटना शुरू हो गई, वहाँ पे रजब को थप्पड़ो थपड़ी किया गया, ठीक है। उसके बाद नदीम नानी वाले ने रजब का बहुत ज़्यादा साथ दिया, दोस्त हो के, किसी गैर का खून हो के उसने वो वाला साथ दिया, ठीक है, भाई वाला साथ दिया। तो यहाँ पर ईमान अगर ना आती घर,
ایمان اگر جو ہے رجب کی اس چیز پہ نہ کھڑی ہوتی تو لوگ ایمان کو بہت برا بھلا کہتے. یا آپ تھینک یو کریں ہمارے جیسے یوٹیوبرز کا, یا آپ تھینک یو کریں ان جیسے یوٹیوبرز کا جو کہ ایمان کو اس موقع پہ کرٹیسائز کر رہے تھے کہ آپ کو جانا چاہیے تھا. آپ کا ہسبینڈ 7 مہینے بعد UK سے ادھر آیا, آپ کو جانا چاہیے تھا, کیونکہ بیوی جو ہوتی ہے اس کو کبھی بھی اپنی جگہ نہیں چھوڑنی چاہیے, کبھی بھی جگہ نہیں چھوڑنی چاہیے, کیونکہ بیوی بیوی ہی ہے. مرد کا کبھی بھی دماغ گھوم سکتا ہے, یہ تو فیکٹ ہے, یہ فگر ہے, فیکٹ اینڈ فگر ہے کہ مرد کا کبھی بھی دماغ گھوم سکتا ہے. مرد کو چاہیے بس سکون. اگر اس کو سکون نہیں مل رہا تو وہ باہر تلاش کرے گا, ٹھیک ہے. اگر اس کو سکون مل رہا ہے تو وہ پھر گھر میں ہی رہے گا, سمپل. تو بیوی نے اپنی جیسے ہی جگہ چھوڑی تو رجب کو جو ہے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے, پیسہ اس کے پاس ہے. جس کے پاس پیسہ ہوتا ہے اس کے پاس سب کچھ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے پاس خاندان بھی ہوتا ہے, اس کے پاس رشتے بھی ہوتے ہیں, اس کے پاس لوگ بھی ہوتے ہیں, اس کے پاس پھر آپ سمجھ رہے ہیں سب کچھ ہوتا ہے, ٹھیک ہے. عیاشی کا سارا سامان بھی ہوتا ہے. تو یہاں پر شکر ہے, دیر آئے درست آئے, ایمان کو خیال آیا اور ایمان جو ہے گھر آ گئی. مجھے ایسا لگتا ہے ایسے معاملات میں ڈھیٹ ہو جانا چاہیے. ایسے معاملات میں اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے کہ آپ کہاں پہ سٹینڈ کر رہے ہیں. آپ ادھر ادھر جو ہے چھوڑے, آپ نے اپنے ہسبینڈ کو کس طرح سے ترجیح دینی ہے, آپ نے اپنے ہسبینڈ کا کس طرح سے خیال رکھنا ہے. آپ نے اگر اپنے ہسبینڈ کو معاف کر دیا ہے تو پھر دل سے پھر یہ تمام رشتے کو نبھائیں, ٹھیک ہے. کیوان کو یوٹیلائز مت کریں, کیوان کو اس کے دادا دادی سے ملنے دیا جائے. لیکن جہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ ایمان جو ہے وہ اپنے گھر آ چکی ہے. ایمان کا جو ہے جیسے ہی رجب جو ہے وہ وہاں پر تشدد کا نشانہ بن رہا تھا, مار پیٹ کر رہا تھا, تو ایمان نے بھی اور پوری فیملی نے اور اون نے, ایمان کی فیملی میں سے اون نے بھی, جی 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 میں اٹھا دیتی ہوں, ایمان کی فیملی میں سے اون نے بھی ان تمام چیزوں کی مذمت کی, اپنے اپنے سٹیٹس لگائے. لیکن یہ بات صرف سٹیٹس کی حد تک نہیں ہے, یہ سٹیٹس سے حد تک بڑھ گئی تھی کہ بھئی کون برے وقت میں ساتھ ہوتا ہے کون نہیں ہوتا. تو اس دفعہ ایمان آ چکی ہے. میٹر جو ہے وہ پتہ نہیں سارٹ آؤٹ ہوا ہے یا نہیں ہوا, لیکن ایمان نے آ کے یہ ثابت کر دیا ہے کہ بھئی میں بھی جو ہے اس گھر کا حصہ ہوں, آئی ایم دا پارٹ آف دس ہاؤس. اور جو ہے میں آ چکی ہوں رجب کا ویلکم کرنے کے لیے, اور رجب کے آنے سے پہلے ہی ایمان آ چکی تھی, ٹھیک ہے, تاکہ وہ رجب کا ویلکم کر سکے. اب دیکھتے ہیں کہ رجب آنے والے ولاگ میں رجب اس کے ساتھ صحیح طریقے سے پیش آتا ہے یا ایمان اس کے ساتھ صحیح طریقے سے پیش آتی ہے یا نہیں آتی ہے. ایمان نے اپنا سوشل میڈیا اکاؤنٹ کیوں بنایا یہ آپ کو پتہ چلے گا نیکسٹ ویڈیو میں. اس ویڈیو کو لائک, شیئر اینڈ کامنٹ کرنا نہیں بھولیے گا. اگر آپ کو باتوں کی سمجھ آئی تو ضرور جو ہے ایک تھمز اپ کا جو ہے بٹن وہ بھی پریس کر دیجیے گا, اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے, ٹھیک ہے. جو بھی بات ہے, جو بھی صحیح ہے, وہ تمام چیزیں بات کر رہی ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہی میں حق اور سچ کی بات کر رہی ہوں, میں جسٹ آپ کو فیکٹس اینڈ فگرز بتا رہی ہوں کہ یہ سنیریو ہے. ایمان بہت زیادہ پس رہی تھی, ایمان کو بہت برا بھلا کہا جا رہا تھا. میں بھی کہہ رہی تھی کیونکہ کچھ چیزیں تھیں جو وہ غلط کر رہی ہے. اپنی ٹھار کہتے ہیں نا پنجابی میں, اب اپنی ٹھار کدی نہ چھوڑو. اگر ٹھار چھوڑ دی تو آپ کی ٹھار کو کور کرنے والے بہت سارے ہیں, بتھیرے ہیں. کیونکہ اگر ایمان نہیں ہے اس گھر میں تو اس گھر کو کوئی فرق نہیں پڑ رہا. انہوں نے ثابت کر دیا ہے, ٹھیک ہے. انہوں نے یہ ثابت کر دیا کہ اگر وہ نہیں ہے تو ہماری سیلیبریشنز بھی چل رہی ہیں, شادیاں بھی اٹینڈ کی جائیں گی, ہمارے جو بھی بیٹر ہے وہ ہم سارے مل کے سارٹ آؤٹ کریں گے. تم نہ بھی آؤ تو کوئی فرق نہیں پڑتا. اس لیے وہ خود ہی جو ہے اس گھر میں آ گئی کہ اس سے پہلے میں اور زیادہ کرٹیسائز ہوں, اور زیادہ لوگوں کی نظروں میں آؤں, اور زیادہ جو ہے وہ لوگوں کے لیے کانٹینٹ بنوں, تو مجھے آنا ہی بہتر ہے. تو یہاں پہ کرتے ہیں ولاگ کا دی اینڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے. ڈو لائک, ڈو کمنٹ اینڈ ڈو شیئر مائی یوٹیوب چینل قرۃ العین سے. اللہ حافظ.